ओके स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले लेक्चर में हमने इसम के अक़साम सारे पढ़ लिए पूरी डिटेल के साथ। अब आज का हमारा टॉपिक है हुरूफ और हुरूफ के अक़साम। उर्दू ग्रामर में 3 टर्मिनोलॉजीज़ हैं, 3 ऐसे टर्मिनोलॉजीज़ हैं जो काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। इसम और इसम के अक़साम, हुरूफ और हुरूफ के अक़साम, फ़ेल और फ़ेल के अक़साम। तो हमारा ये दूसरा जो टॉपिक है वो है हुरूफ। हर्फ वो कलमा है जो किसी इसम या फ़ेल को ज़ाहिर न करे, बल्कि इसम को इसम से मिलाने या इसम को फ़ेल से मिलाने के लिए इस्तेमाल किया जाए। मतलब हुरूफ न तो कोई इसम होता है न कोई फ़ेल होता है, बल्कि ये अकेला कोई मानी देता ही नहीं है। ये क्या करता है, ये दूसरों को बामानी बना देता है, ये मिलाने का काम करता है। जैसे किताबें और कापियाँ मेज़ पर रख दो। अब अगर बीच में पर का लफ्ज़ ना होता तो कैसे पता चलता कि किताबें और कापियाँ मेज़ के नीचे रखने हैं या ऊपर रखने हैं? हाँ, किताबें और कापियाँ मेज़ रख दो तो इसका तो मतलब ही नहीं होगा। इसलिए हुरूफ दो इसमों को आपस में मिलाता है या इसम को फ़ेल से मिला देता है। हुरूफ की अक़साम, हुरूफ की मेन जो है ना टोटल 10 से 12 किस्में हैं, जिसको आज के लेक्चर में हम इंशाल्लाह क्लियर कर देंगे और उम्मीद है कि आप लोग को पूरी लाइफ ये याद रहेंगे। इतनी इजी तरीके से समझाऊंगा। हुरूफ जार, वो हुरूफ जो किसी इसम को फ़ेल के साथ मिलाए हुरूफ जार कहलाते हैं। यानी वो हुरूफ जो किसी इसम को फ़ेल के साथ मिलाए हुरूफ जार कहलाते हैं। अच्छा, इसकी अपनी कोई मीनिंग नहीं होती, ठीक है, बस इसम को फ़ेल से मिला दिया। जैसे किताबें और कापियाँ मेज़ पर रख दो, तो ये पर क्या हो गया, हुरूफ जार। वो जुमात शशम में पढ़ता है, तो ये जुमात शशम क्या हो गया, शशम का मतलब है 6th क्लास, ठीक है, हुरूफ जार हो गया, सिंपल। इस मिसाल में पर और में हुरूफ जार है। हुरूफ इजाफत, ये हुरूफ दो इसमों के बाहमी ताल्लुक़ को ज़ाहिर करते हैं। मसलन खालिद की माँ, फ़ातिमा का रुमाल। खालिद की माँ और फ़ातिमा का रुमाल, ठीक है। तो का के की हुरूफ इजाफत। दरख्त के पत्ते, हुरूफ इजाफत का के की। अरशिद की किताबें, हुरूफ इजाफत। ओके, सुने ज़रा, आसान सी चीज़ है बेटा। का के की आ जाए तो ये हुरूफ इजाफत है, बस। का के की आ जाए तो ये क्या है, हुरूफ इजाफत। अच्छा, ये का के की तो खुद हुरूफ इजाफत है, लेकिन ये जो पूरा लफ्ज़ है ये क्या होगा। जैसे खालिदा की माँ, तो इसको हम कहेंगे मुरक्कब इजाफी। ये एक चीज़ एक्स्ट्रा सिखा रहा हो। ओके, सिर्फ का के की हुरूफ इजाफत है, लेकिन ये जो पूरा लफ्ज़ लिखा हुआ है ना, खालिदा की माँ, ये इसको कहते हैं मुरक्कब इजाफी। फ़ातिमा का रुमाल, मुरक्कब इजाफी, क्योंकि इसमें हुरूफ इजाफत का इस्तेमाल हुआ है। ओके, हुरूफ इजाफत का के की और मुरक्कब इजाफी पूरा जुमला। जैसे अरशिद की किताबें, मुरक्कब इजाफी। हुरूफ अतफ, वो हुरूफ जो दो इसमों या जुमलों को मिलाने का काम करते हैं, हुरूफ अतफ कहलाते हैं। अच्छा, इसकी डिफिनीशन से इतना क्लियर नहीं होता, ओके, बस इसकी डिफिनीशन की वैसे ज़रूरत भी नहीं है। आप ये याद रख लो इसके एग्जाम्पल कि शब और रोज़, वाव का लफ्ज़ आ गया बीच में, तो इस वाव के लफ्ज़ को हुरूफ अतफ कहते हैं। समीना और कौसर, ये जो अवर का लफ्ज़ है इसको हुरूफ अतफ कहते हैं। अवर का लफ्ज़ हुरूफ अतफ कहलाता है। ओके, एक और भी हुरूफ अतफ है बेटा। तुम फैसलाबाद जा रहे थे फिर वापस आ गए, तो ये फिर का लफ्ज़ भी हुरूफ अतफ है। तुम भी मुझे झूठा कह रहे हो, तो ये बी का लफ्ज़ भी हुरूफ अतफ है। लेकिन सबसे जो मशहूर हुरूफ अतफ है वो है वाव और अवर। वाव का लफ्ज़ बीच में आए, अवर का लफ्ज़ आए, ये सबसे मशहूर हुरूफ अतफ है और पेपर में भी यही बार बार आते हैं। हुरूफ निदा, कितना अच्छा नाम है, हुरूफ निदा। वो हुरूफ जो किसी पुकारने के लिए इस्तेमाल होते हैं वो हुरूफ निदा कहलाते हैं। या अल्लाह हम पर रहम फरमा,
ارے بھائی ادھر تو آؤ، یہ ہے حروف ندا، مطلب آپ کسی کو پکار رہے ہیں، اے بھائی، ارے اجی، او، اوئے، بات سن. تو یہ اوئے کا لفظ کیا ہے؟ حروف ندا، جس میں آپ کسی کو پکار رہے، کسی کو بلا رہے، ان الفاظ کو، ان حروف کو کہتے ہیں حروف ندا. حروف استفہام یہ بہت ایزی ہے، وہ حروف جو کوئی بات پوچھنے کے لیے بولے جائے حروف استفہام کہلاتے ہیں. جیسے تم کب لاہور جاؤ گے، اور میں نے کی پتا میں کب لاہور جاؤں گا، میں نے پنجابی بھی آندی ہے، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ تو یہ آپ کسی سے کوئی بات پوچھ رہے، کویسچن کر رہے، تو اس کو کہتے ہیں حروف استفہام. حروف استفہام یہ سائڈ میں دیے ہوئے بھی ہے کہ حروف استفہام کون کون سے الفاظ ہیں. حروف تشبیہ وہ حروف جو کسی دوسری چیز کی مانند قرار دینے میں استعمال ہوتے ہیں، جس کو انگلش میں ہم کہتے ہیں سیمیلیز. جیسا کہ ہم کہتے ہیں نا، یار یہ والا کمبل تو میرے والے جیسا ہے، جیسا ہے، اس کی شکل تو ہو بہو، اس کی شکل تو ہو بہو نازیہ سے ملتی ہے. تو یہ ہو بہو کا لفظ کیا ہو گیا؟ حروف تشبیہ. حروف تشبیہ. حروف نفرین نفرت کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اس سائڈ میں الفاظ لکھے ہیں، مجھے یہ الفاظ پسند نہیں ہے اس لیے میں نہیں ریڈ کروں گا. حروف انبساط، خوشی اور مسرت کے موقع پر بولے جانے والے الفاظ، یہ مجھے پسند ہے. سبحان اللہ، الحمدللہ، ماشاء اللہ. حروف انبساط. اوکے. حروف تحسین یہ آپ کسی کی اچائی پہ خراج تحسین پیش کرتے ہو. واہ واہ یار تم نے بڑا زبردست کام کیا، میں آپ لوگوں کو بولوں گا انشاءاللہ شاباش میرے بیٹے، تم تو پاس ہو گئے اپنے ٹیسٹ میں، اپنے امتحان میں، اچھے مارکس لے لیے تم نے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جزاک اللہ، سبحان اللہ، آفرین، خوب، ویل ڈن. یہ حروف تحسین ہے. ٹھیک ہے بیٹا. حروف تاکید وہ حروف جو تاکید یا کلام میں زور پیدا کرنے کے لیے استعمال ہو، کہ بھئی آپ نے یہ کام ضرور کرنا ہے، تو یہ ضرور کا لفظ ہو گیا حروف تاکید. حروف تعصب جو غم اور افسوس کے موقع پر استعمال کیے جائے، جیسے ہم اکثر کہتے ہیں ہائے ہائے، او ہو، الاس، وی ہیو لاسٹ دی میچ. حروف استدراک کسی شک کو دور کرنے اور کلام میں خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. جیسے اکثر آپ کہتے ہو نا، میں وہاں گیا لیکن وہ وہاں موجود نہیں تھا. ٹھیک ہے. کام مشکل تھا مگر میں نے کر لیا. اس کا مطلب ہے شک کو دور کرنے کے لیے آپ نے مگر لیکن والا لفظ استعمال کیا. حروف ایجاب یہ جو دو حروف ہم نے پڑھ لیے نا، تعصب، استدراک اور ایجاب، اس کو اگر آپ لوگ یاد نہ بھی کر لیں تو خیر ہے، کیونکہ یہ اتنے زیادہ استعمال نہیں ہوتے. یہ تو میں ویسے سارے پڑھا رہا ہوں، اتنے زیادہ استعمال نہیں ہوتے. حروف استثناء بھی ایسے ہی پڑھا رہا ہوں، اس سے استعمال نہیں ہوتا. حروف علت یاد کرنا ہے پھر. ٹھیک ہے. وہ الفاظ جو کسی ایک چیز کو دوسری چیز سے الگ کرے، حروف استثناء. ٹھیک ہے. حروف علت استعمال ہوتے ہیں، بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں بیٹا، آپ کے پیپر میں MCQs میں آ سکتا ہے. وہ الفاظ جو کسی امر کا اظہار کے لیے استعمال ہو حروف علت کہلاتے ہیں. میں نے یہ کام اس لیے کیا، لہٰذا، کیونکہ، تاکہ. محنت کرو تاکہ کامیاب ہو جاؤ، محنت کرو تاکہ کامیاب ہو جاؤ. حروف تہجی میں اس کا لفظی مطلب ہجے کرنا ہے، یعنی مفرد حروف کا پڑھنا. ٹھیک ہے. اس کا اتنا امپورٹنس نہیں ہے. حروف ابجد اس کی بھی اتنی امپورٹنس نہیں ہے. حروف مقطعات ریڈ کر لینا، امپورٹنٹ نہیں ہے. بس یہ آپ کے حروف والا لیکچر جو ہے وہ یہاں پہ کمپلیٹ ہو گیا. اس کو آپ لوگ ایک دفعہ جو ہے وہ دوبارہ ریڈ کر لینا. ویڈیو کو آپ سٹارٹ سے چلائے، دوبارہ ریڈ کریں، کوشش کریں کہ رجسٹر پہ پریکٹس کریں. ان کی ہر حرف کا نام لکھنا ہے اور اس کے ایک ایک دو ایگزامپلز لکھنے ہیں. تو یہاں پہ آج کا ہمارا لیکچر ختم ہو گیا. نیکسٹ لیکچر کے لیے انشاءاللہ آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.